दिल च वसायो। मां जिहड़ी होंदी है ना वो सारे पुत्रां वास्ते दुआ करदी है। पुत्र भावें अम्मा नूं पुछण ते भावें ना पुछण, 100 मजबूरियां हो जांदियां ने, बुढ़ी दे आखे लग के, बच्चियां पिछे लग के, होर किसे पिछे लग के, पर अलल ऐलान दसां मां जदों बवेगी ना वड्डे वास्ते भी दुआ करेगी, छोटे वास्ते भी दुआ करेगी, उस तो छोटे वास्ते भी आखे आंधी होगी मौला मेरे मुश्ताक दी भी, मेरे दूसरियां दी भी खैर होवे। ते बाबा जी जिहड़ी उम्र च माई साहबा गईयां ने ना, मेरे वाल तवज्जो करियो, उस उम्र च जिहड़ी भी बंदा दुआ करे अल्लाह कबूल फरमा लैंदा जी, अल्लाह कबूल फरमा लेना। तुसी मैनूं आखोगे कारी साहब हो की वजह, इधर मैं तुहानूं अपनी आप बीती सुनाना, अपने घर की गल सुनाना। मेरी दादी माशाअल्लाह जिंदा ने, तो उन्हां दी भी 100 साल तो उत्ते उम्र हो गई, वो अजे भी अफजल साहब जिंदा ने। मैं तुहानूं एक गल अपने घर की सुनाण दिया। मैनूं जदों इन्हां उम्र वाल दस्सिया तो फौरन मेरी दादी मैनूं ज़हन च आई, बाबा जी जेड़ी भी वो दुआ हुण करदे ने ना, महल्ले दीयां बुढ़ियां आके उन्हां कोल दुआ करवांदियां ने भी बेबे साडे वास्ते दुआ कर। उन्हां नूं पता भी इस उम्र च उन्हें जेड़ी दुआ कर जानी है, पोतरे वास्ते करे, पुत्र वास्ते करे, नूहां वास्ते करे, कसम खुदा दी वो दुआ लग जानी है तो दुआ कबूल हो जानी है। क्योंकि इस उम्र च आके बंदा गुनाह नहीं करता। तुसी तवज्जो नहीं की? इस उम्र च आके जो 100 साल उम्र हो जाए ना, तो ना वो किसी दियां करदी है ते ना किसी दियां सुनदी, वो अपनी जिंदगी विच ही मस्त रहती है। उम्र जो ऐसी हो जाती है बाबा जी, कन्ना तो भी उंज सुनिया नहीं जाता, जुबान तो भी उंज बोलिया नहीं जाता। जिन्हों जिन्हों दुआ लग गई वह बेड़ा पार हो गया। और यकीनन पुत्र पाले ने, अगू पोतरे भी दोतरे भी सारे तशरीफ फरमाने। बाबा जी माँ 100 साल की हो गई भी टुर जाए ना, तो पुत्र नूं फिर भी सदमा दे के जाती है। पुत्र फिर भी रोंदे ने, भावें पुत्र अगों पुत्रां वाले हो जाण, धीआं वाले हो जाण, फिर भी रोंदे ने। अज पोतरे दोतरे सारे बैठे हो बाबा जी, इस वास्ते रोमिए कश्मीर मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने कलम उठाई है। मियां साहब ने सदा ना बागी बोले मलक साहब मेरे वाल वेखे आ रहे, मियां मोहम्मद बख्श तरफे ने सदा ना बागे हैं बोले बोले सदा ना बागे बहारा सदा ना महापे हमारा मलकाया लिया है सदा ना महापे हुसैन जवानी सदा ना सोहबते यारा। अल्लाह दा कुरान ऐलान फरमा रहा है, मलक साहब कुरान रब दा है, फरमान मुस्तफा दा है। तवज्जो, कुरान रब दा है, ज़ुबान मुस्तफा दी है, कलाम रब दा है, ज़बान कमली वाले दी है। अल्लाह दा कुरान कह रहा है, इधर देखा रे, रब्बाना गिफ़िरली वली वाली दैया वाली वाली दैया वाली वाली दैया। है मलक साहब मां ते मां आउंदी है, मां ते ठंडी छां आउंदी है। कदी मां नो गाली ना दे यार, सारी दुनिया नो वीडियो दे थरो पैगाम सुल्तानी दे रहा है। कदी मां नो गाली ना दे यार, कदी मां नो छिड़क ना मारे यार। मलक साहब जी दे वेड़े मां आउंदी है, ओदे वेड़े ठंडी छां आउंदी है। 100 साल उम्र गुजार के माई टुर गई है, जांदियां तो मामा मंगदी आनी है। सुनी, जांदियां तो मामा मंगदी आनी है, मौला मेरे बड़े पुत्र दियां खैरां आउण, मौला मेरे छोटे दियां खैरां आउण। या अल्लाह एक मेरा दुनिया तू चला गया है, या अल्लाह ओदी भी बख्शी फरमाया रे। सजना मामा 100 साल दियां हो यार, है मारा मलकाया लिया, फिर भी तू मामा मंगदियां ने, फिर भी खैरा तवज्जो करी यार, फिर भी खैरा मंगदियां ने। या अल्लाह मेरे अदनान दी खैर होए, या अल्लाह मेरे अली पोतरे दी खैर होए। सजना सारी जिंदगी दुआवां मंगदियां टुरी जांदी है, मुसल्ले पा के खैरा मंगदी है। सुनी, मुसल्ले पा के आंदी है मौला
میرے 4 پتر سن مولا ایک دنیا چھڈ گیا ہے بابا جی ماں روندی ہونی ہے جدوں پتر دا جنازہ اٹھیا ہونا ہے اس ماں نو پوچھیا جے کی بیتی ہونی رب کعبہ دی قسم ممارا ملکہ آلیا جملے سنیا رہے حج ماں نو گالی دیتی حج پیو نو چھڑک ماری حج تیری دنیا رس گئی حج تیری آخرت تباہ ہو گئی ساری برادری ایک پاسے سنی ساری برادری ایک پاسے سارا پنڈ ایک پاسے سارے لوگ ایک پاسے سجنا ماں پیو ایک پاسے آندا جائے اپنی ماں دا دل نہ دکھایا رہے میں انہاں پترانو سلام کرنا وا میں انہاں نوانو سلام کرنا وا جنہیں اپنی ساس دا پیشاب بھی پونجی آئے جنہیں اپنی ساس دے کپڑے بھی توتے رہے جنہیں اپنی ساس نو سینے لا لے آئے اور لکھاں سلام اس بی بی نونے جنہیں بابا جی اپنی ساس نو چھڑیا کوئی نہیں جنہیں اپنی ساس نال نفرت نہیں کی تھی جنہیں اپنی ساس نو دابا نہیں ماریا اے سجنو حلل اعلان ناما بھائی افضل قادری صاحب ماں جڑی دعا کر دیئے اللہ فوراں قبول کر دائے ماں جڑی دعا کر دیئے اللہ فوراں قبول کر دائے پائیوں تے سلطانی کہہ رہے آئے عظمتہ کی سوناوا جدی ماں زندہ ایک باری ہاتھ بلند کر کے میرا لکھے گا کیمرہ مین بھائی ویخ ماں والے بیٹھے نہیں عظمتہ کی سوناوا ماں آج 3 پتر ملک بیٹھے ہو اللہ دی قسم ہے عظمتہ کی سوناوا ماں دیا افضل سنی جملے عظمتہ کی سوناوا ماں دیا پہار دین دیا میں دعوا ماں دیا ملک صاحب میرے نبی دی 6 سال دی عمر ہے ادھر میرے والے ویکھی آ رہے میرے نبی ماں دی انگل پھڑی گئے میرے نبی مدینے چمکے آ رہے ہیں حج کڑیاں اگے ہو گئیاں نے حج ماما پیچھے ہو گئیاں نے حج بیویاں ملک صاحب جملے سنی حج بیوی دی گل مننا میں حج ماں دے نیڑے نہیں ہوندا حج بیوی دے پیچھے لگ گیا میں حج ماں نو چڑک ماری آؤ حج ماں نو دابا مارے آئی اے ملک علی تیری ماں نو لگ سلام ہے رب کعبہ دی قسم ہے جنہیں ساس نو سینے لاگے جنہیں خدمتاں دا حق ادا کیتا ہے اے ماں وڈیری ہو جائے میں نواں اگے ہاتھ بننا ماں او دے پیشاب تو نفرت نہ کرے آرے او دے بسترے تو نفرت نہ کرے آرے او دے کپڑیاں تو نفرت نہ کرے آرے اللہ دی قسم ہے جدوں ماما وڈیریاں ہوندیاں نے ملک صاحب تو ماما دی فیکٹری ہوندیاں نے سنیو بابا اے صبح بھی تو ماما رات بھی تو ماما جدوں ماں دی اکھ کھلنی ہے او دی ماں نے تو ماما منگنیاں نے او دی ماں نے خیرہ منگنیاں نے پھر منو کہہ لین دیو تارے دیندیاں نے جنہوں ماں دی دعا نے تارے ہو ملک بولے گا میرا ہاتھ بلند کر کے تارے دیندیاں نے تو ماما مہربانی جناب تارے دیندیاں نے تو ماما اے سلطانی نہیں کہہ رہا اے زہرہ دا بابا کہہ رہا ہے اے حسنین دا نانا کہہ رہا ہے اے مدینے دا تاجدار کہہ رہا ہے اے 1.25 لاکھ نبیاں دا امام کہہ رہا ہے میرے نبی نے فرمایا ماں دیاں پیرا تھلے جنت سنیو سنیو ماں دیاں پیرا تھلے جنت ماں دیاں قدمہ تھلے جنت اے ماں گناہگار بھی ہوئے پھر بھی جنت دے پیرا تھلے ہوئے ماں کویا تھپ دی ہوئے بابا جی پھر بھی جنت ماں دیاں پیرا تھلے اے ماں جی ہو جی بھی ہوئے پتران دی جنت لے کے بیٹھی ہوئی ہے حضرات جملے سنے آ رہے میرے نبی دی ماں دا آخری ویلا آ گیا ہے جناب آمینہ زمین تے لیٹ گئیاں نے آج ملک برادران دا مجمع جملے سنے آ رہے میرے نبی زمین تے بہ گئے نے
हज जनाब आमीना दुनिया तो जा रही ने हज मेरे नबी दी मां दा आखिरी वेला है मलक साहब मैनू ईमानदारी ना दस यार हुण भी मां जांदी होनी है आंदी होनी है अली रजा अपने चाचियां नू बुला ले अपने ताया नू बुला ले मेरे पुत्रो मेरे सामने आ जाओ मां टुरी चली जे मेरे शहजादियो सोनी जिंदगी गुजार के चली जे मेरी याद आवे मेरी कबर ते आ जाया रे मेरी कबर ते आके दुआवां मंगिया रे है मुमारा मलका विच बैन आ लिया मेरे नबी मां दे सामने बह गए ने जनाबे आमीना दा इधर देखी जनाबे आमीना दा आखिरी वेला है जनाबे आमीना जमीन ते लेट गईयां ने ए मकामे अबवाए बाबा जी पथरीली सरजमीन है आबादी अज भी उथे कोई नहीं अज भी उथे लोग वसदे कोई नहीं मलक साहब मेरे नबी मां दे सामने हाथ बन के बह गए ने हजूर मां दे हाथ चुमदे ने मेरे नबी मां दे जुल्फां चुमदे ने हजूर मां दे कदम चुमदे ने हजूर मां दा मत्था चुमदे ने बाबा जी जुमले सीने ते लेके लै रही जनाबे आमीना ने पुत्र वाल वेखिया फरमाया मोहम्मद मेरे सीने लग जा आए हाय मोहम्मद मेरे सीने लग जा है रोन आलिया अल्लाह तेरे अथरू कबूल करे है रोंदा होवे जिदे दिल विच मां वसदी होवे बाबा जी अज तुहाडी दी उम्र 70 साल अज पुत्रां दी उम्र 80 साल अज पुत्रां दी उम्र 60 साल अज भी मां नूं पे रोंदे ने अज भी मां दी जुदाई विच पे रोंदे ने अज भी मां दे प्यार विच पे रोंदे ने मलक साहब सारी जिंदगी है मां दा प्यार नहीं भुलदा है पुत्र अफसर बन जाए फिर भी मां याद आती है मेरे नबी अदर वेखो मेरे नबी ने हाथ जोड़े ने अर्ज की अम्मी जी क्यों रोंदे हो अफजल कादरी साहब कैसा मंजर होना है मेरे नबी मां दे सीने लग गए ने अज भी मां मरदी होवे अपनी तियां नूं फोन कर लैंदी है अपने पुत्रां नूं फोन कर लैंदी है आंदी है पुत्रो जल्दी पहुंच जाया रे नहीं मेरी धीओ जल्दी आ जाया रे फिर पता नहीं मां नजरी आवे के ना आवे फिर पता नहीं मां नजरी आवे के ना आवे सजना केड़े मोह नाल मां नूं गालियां देना है सजना केड़े मोह नाल मां नूं झिड़क मारी आ सजना केड़े मोह नाल मां नूं दाबे मारे ने मैं बड़े बड़े चौधरी रुलदे वेखे ने मैं बड़े बड़े मलक रुलदे वेखे ने मैं बड़े बड़े मौलवी रुलदे वेखे ने जिन्हों मां की बददुआ लग जाती है उन्हां दियां कोठियां वेखदियां मैं वेखियां ने उन्हां दियां फैक्ट्रियां वेखदियां मैं इधर वेखी उन्हां दियां जमीनां वेखदियां मैं वेखियां ने कदी हवेलियां ते मां न करया रे इधर वेखो यार कदी जमीनां ते मां न करया रे कदी ट्रैक्टर ट्रालियां ते मां न करया रे कदी जमीनां ते फसलां ते मां न करया रे वेड़े ओ वसदे ने जिन्हां वेड़ियां विच मां दी मंजी आउंदी है सुनी वेड़े ओ वसदे ने अज पुत्र सऊदी आए होवे मां इत्थे फोन विच रो पैंदी आंदी है रब्बा सोहणिया मेरे परदेसी दी खैर होए नौजवाना अल्लाह तेरा रोना कबूल करे मलक तेरे मजमे दियां अखां नमे हो गईयां ने मावां सारी रात सौंदियां कोई नहीं मावां सारी रात अख नहीं लांदियां आंदियां ने मौला मेरा परदेसी है मौला मेरे तो बड़ी दूर है या अल्लाह मेरे पुत्र दियां खैरां आउण अज मलक साहब पुत्र जवान हो गए ने अज पुत्रां दियां शादियां हो गई ने अज आंदा अब्बा रखा या बीवी रखा अज आंदा अम्मा रखा या बीवी रखा मैं क्या मलको बीवी रह जानी जे है कदी मां नूं नाराज ना कर जाया जे कदी पिओ नूं नाराज ना कर जाया जे इत्थे मियां मोहम्मद बख्श बोले आए इत्थे रोमीए कश्मीर बोले आए इत्थे खड़ी दा ताजदार बोले आए ते मियां साहब आंदे ने मां मरे ते पुत्र भी रोंदे पे ने ते पुत्र भी क्यों है मां मरे ते है मां पे मुकदे हाथा वीर मरे वेड़ा वेला बाबे सुनिया जे है मां मरे ते है मां पे मुकदे हाथा वीर मरे वेड़ा वेला आज
चार भाई ने चौथा कोई नहीं। इन्हां वीरां नूं पुछो किथे छड़ के आ गए हो। अज मां भी पुत्र कोल डेरे ला ले जे, अज माई साहबा भी पुत्र दे गवांढी तुर गई है। अज मां ने भी उथे डेरे ला ले ने जिथे कदी पुत्र वसदा आउंदा सी, जिथे कदी पुत्र दी मैयत लै के गए ने। अज वीर अपने बाबा जी मां नूं भी छड़ के आ गए ने। है मां मरे ते है मापे मुकदे हाथा वीर मरे बेड़ा वेला। बच्चों बह जाओ और बच्चों थले बह जाओ यार। अल्लाह की कसम जुमले वड्डे दे लगावा। अपनी मां नूं सीने ला ले। तेरी बीवी लख वारी भी आखे तेरी मां नहीं चंगी, अपनी बीवी भी आखे नहीं लगना। अलल ऐलान सुल्तानी मिंबर ते बैठ के गल अल्लाह दी कसम उठाना वा, वल्ला बिल्ला तल्ला तीन कसमां चुक के बयाया ना वा। ओए मावां नूं ना छड़िया जे, ओए प्योवां नूं ना छड़िया जे। इन्हां सारी जिंदगी तेरे पीछे गुजारी है। तेरी मां ने लोकां दे गोए थप्पे ते पुत्रां वास्ते, तेरी मां ने लोकां दियां पैलियां च काम कीते। इन्हें अपने अब्बे बंदे दा साथ नहीं छड़िया। इन्हें आख्या मुमारा मलकां दे अंदर मेरे पुत्र जवान होण। बाबा जी खुद पियो कोई चीज नहीं खांदा, पैसे जमा करदा, किस्तां बनांदा, मेरे पुत्रां दे मकान बन जाण। अफजल साहब कादे वास्ते दुनिया पे फिरने? अल्लाह दी कसम रोण वाले बाबे। अज प्यो नूं पुत्र ने झिड़क मारी, मेरे सामने आके रो पिया। आंदा सुल्तानी दुआ कर मैनू मौत आ जाए। मैं क्या बाबा मौत नहीं मंगी, ओए रोण वाले एडे एडे मोटे उस बाप दे अथरू रो के कहन लगा इस जिंदगी नूं की करना है। ओए अज पुत्र बगाने बन गए, ओए अज पुत्र शरीक बन गए, ओए अज पुत्र ही पियोवां नूं बेरोल दे ने। ओए मलक साहब उन्हां पुत्रां नूं की करना है? ओए जेड़े पुत्र पिओ नूं सांभ ना सकण। मेरी गल दा गुस्सा ना करया जे, अल्लाह दी कसम है पूरी दुनिया वास्ते हाथ बन के छोटा जा मौलवी पैगाम देना वा। ओए सारी दुनिया रुसदी है रुस जाए, अपनी मां दे पैर ना छड़िया जे, अपने पिओ दे पैर ना छड़िया जे। अल्लाह दी कसम अलल ऐलान सुल्तानी कह रहा है बेड़े उन्हां दे तरदे ने, है बेड़े उन्हां दे वसदे ने जिन्हां दे पिछे मावां दुआवां मंगदियां ने, है जिन्हां दे वेड़े मावां टुकड़ खांदियां ने, है जिन्हां दे वेड़े मावां वसदियां ने उन्हां दे पुत्र वसदे ने। बाबा जी जमले सुनिया रे मेरे नबी दी 6 साल दी उम्र, मैं गल नेड़े लै गया। मेरे नबी दी 6 साल दी उम्र, मेरे नबी मां दे सामने पे रोंदे ने। अज भी मां बीमार हो जाए, अफसल भाई अज पुत्र रोंदे पे ने, अज तियां उथे बह के पियां रोंदियां ने, अज पोतरे भी रो रहे ने, अज दोतरे भी रो रहे ने। अज तेरे मजमे दियां अखां नाम कदी चिट्टियां दाड़ियां वाले बाबे भी रोंदे वेखे नहीं। क्यों पे रोंदे ने? इन्नियां उम्रां विच भी मां याद आउंदी है। जदों वेड़े जाओ मां याद, जदों वेड़े जाओ मां याद। बाबा जी तियां मां दियां जुतियां लै जांदियां ने। मैं आखिर विच मसला बयान करना तो मैं गल छड्डनी। जुमले सुनिया ने हजरात, जुमले सुनियो। ए मां आउंदी है जी, ठीक है। मेरे नबी मां दे सामने हथ बने। और मैनू मुंडा कह रहा है, नहीं कह रहा भी छड़ दो, कह रहा वाकया पूरा बयान करेगा जी। मतलब तुसी भुलेखे विच रहो, मैं अपने टाइम ते छड़ देंगा इंशाअल्लाह। इधर तवज्जो करनी जी। मेरे नबी मां दे सामने हथ बने, मुमारा मलका लिया, मैनू ईमानदारी ना दसी। अज चौधरी दी मां होवे ते सारे बंदे हस्पताल पहुंचते ने। MNA दी मां दा पता लैन गए, MPA मेरे ते राजी हो जाए, चेयरमैन दी अम्मा दे जनाजे ते गया वा, ते जेड़ा नबियां दे इमाम दी मां होवे। सुनियो बाबा मैं छड्डन लगा जी। मेरे नबी अर्ज की अम्मी जी क्यों रोए हो? आए हाय हाय जुमले सुनियो। जनाबे आमिना तड़फ गई रो के आंदियां ने पुत्र मुहम्मद मैनू इंज लगदा है मैं तेरे को दूर टुर चलिया वे मेरे दुर्रे यतीम पुत्रा। अज प्यो भी कोई नहीं,
बाबा जी मावा मर जान प्यो सीने ला लेंदे ने, खालां उत्ते आ जांदियां ने, पुफियां सीने ला लेंदियां ने। अल्लाह दी कसम उस सकीना नू पुछया जे जड़ी बाबे दे लाशे ते खलो के पी रोंदी है, ते पुफो ने आके सीने ला के आगे सकीना रोमी नाम वीर नल वादा कर बैठिया नहीं मेरी ये दिए मैं तेनों रोन नहीं देंगी। बाबा जी मेरे नबी दा आखिरी, मेरे नबी दी मां दा आखिरी वेला हुण जुदाइयां पै रही ने। मेरे नबी ने अर्ज की अम्मी ना जाया ने, फरमाया पुत्र जिन्हें आना उन्हें जाना है। जुमला सुनियो बाबा जी, जिन्हें आना है उन्हें जाना है, जिन्हें जने आया है उन्हें उन्हें जाना है। बाबा जी मेरे नबी दी गोद विच मां दा विसाल होया है। अफजल कादरी साहब जुमले मैनू रुलांदे ने, मैं मनादियां ने मेरे नबी नन्हे नन्हे पत्थर चुक के अपनी मां दी कबर पे बनांदे ने, हजूर मां दी कबर ते पत्थर पे रख दे ने। मैं मनादियां ने मैं सोने नो लैके टुरियां होए मारा मलकां दा मजमा रो पिया। अल्लाह तेरे अथरू कबूल करे। मामा याले बैठे हो जुमले सुनिया ने, आखिरी जुमला पढ़ के जान लगावा। मेरे नबी मां दी कबर ते बह गए ने। मैं मनादियां ने मैं सोने दी उंगली फड़ी है, मैं कहा सोनिया मक्का दूर है जाना भी पैदल सोनिया सफर बड़ा है। ऐ बाबा जी जुमले सुनिया रे, नबी दी अम्मी दी कबर बन गई है, जनाबे सैयदा आमिना दा मजार बन गया है। सजना जुमले सुनिया रे, मैं मनादियां ने थोड़ी दूर गया, फिर नबी ने उंगल छड़ा के फिर मां दी कबर नो जफा मार के मेरे नबी रोन लग पे। हजूर आंदे ने अम्मी मैं कलिया नहीं जाना। अल्लाह दी कसम उन्हां पुत्रां नूं पुछया रे जेड़े रो के कह रहे ने मर जान जिना धियां मावां। इधर सुनियो तो छड्डा है मर जान जिना धियां मावां। ओ मारा मलका लिया है मर जान जिना धियां मावां। होना देंदा कौन प्यार है मर जान जिना धियां मावां। होना देंदा कौन प्यार है मां बिना सारी दुनिया लगदी ओ जाड़े। मियां साहब आंदे ने लै यार। तवज्जो जी तवज्जो है लै यार हवाल रब दे मेले जार बिना दे उस दिन ईद मलक साहब उस दिन ईद मुबारक हो से जिस दिन फिर मिलांगे। लो जी 54 मिनट होए ने 12 बज के, तो मैं 2 to 3 मिनट के अंदर मसला हल कर लगा। तो क्या 1 बजे दुआ हो जाएगी, तो इंशाअल्लाह टाइम की पाबंदी होगी। कोई ऐसी गल नहीं, मैं नहीं भी मेरे तो पैसे सुटी जाओ तो मैं पढ़ी जाऊँ, कोई ऐसी गल नहीं, टाइम की पाबंदी। जुमले सुनो जी, गल खत्म। मसला एक पूछा गया तो आम मसला है, हर पासे जदों ईद आती है ना मसले का रौला पै जाता। तो बजुर्ग बैठे हो, चिट्टियां दाड़ियां वाले बैठे हो, तो सारे जरा मसला समाप्त कर जाया जे। तुसी बह जाओ जी, आपे कर लेगा, कोई गल नहीं है जी। तुहाडे वाल सारिਆਂ ਦੀ तवज्जो हो जानी। जरा मेरे वाल 1 मिनट तवज्जो करो। हुण मैं तुहानूं अम्मा दी शान दसी है ना, अब्बे दी शान। हुण मसला सुनियो, जदों कुर्बानी नेड़े आउंदी ना अफजल भाई, तो कई लोग नवां ही कट्टा खोल छड्डदे ने। खुलिया कट्टा इत्थे चलो हुण बन के जावांगे। इधर तवज्जो करो, इधर तवज्जो करिया जी। बाबा जी जिथे भी असीं जाने ना उत्थे ही सवाल किया जाता, क्योंकि विच कुछ बंदे हुंदे ने ना जिहड़े आंदे ने भी बंदे सुकून नाल ना पिंड विच रहण, कोई ना कोई काम चुकी रखिए, अमन ना होवे पिंड विच। बाबा जी जिस पिंड विच अमन ना होवे उत्थे रोज़ी भी नहीं आउंदी, उत्थे बरकत भी। कट्टे दी कुर्बानी भैंस दी कुर्बानी जायज़ है कि नाजायज़ है? आ मसला सुन लो। कट्टे दी कुर्बानी पहला भी असी जुम्मे वाले दिन भी बयान किया, यूट्यूब ते भी मौजूद है मसला कि कट्टे दी कुर्बानी जेड़े साडे भाई जेड़े आंदे ने ना कट्टे दी कुर्बानी जायज़ नहीं, उन्हां कोल 2 बड़ियां दलीलां ने। वो दलीलां की ने उन्हां दा जवाब सुनो तो फिर छड्डियांगे इंशाअल्लाह।
وہ کہندے نے کہ قرآن پاک دے اندر بہیمت الانعام جنہ جانوراں دا ذکر آیا نا قرآن پاک دے اندر او دے وچ کٹے دا ذکر کوئی نہیں، او دے وچ مجھ دا ذکر ہے۔ میں انہاں دی گل سنانا پر تسی پریشان نہ ہو، میں تہاڈا مولوی ہاں، میں تہاڈی گل کر کے جاواں گا تے دلیل دے کے جاواں گا، نہ بھی کوئی مطمئن ہویا تے میں گڈی چ بٹھا کے نال سیالکوٹ لے جاواں گا، اوتھے کتاباں وکھاواں گا، اوتھے دلیلاں دواں گا۔ جملے سنو بابا جی، کٹے دی قربانی کہندے نے جائز نہیں، کیوں نہیں جی جائز؟ مولوی صاحب کیوں جائز نہیں؟ جی قرآن پاک دے اندر کٹے دا ذکر کوئی نہیں، مجھ دا ذکر کوئی نہیں۔ دوسرے نمبر تے انہاں کول وڈی دلیل ہے جی نبی پاک نے کٹے دی قربانی نہیں کی تھی، نبی پاک نے مجھ دی قربانی، مسئلے دی سمجھ آ رہی ہے کہ کوئی نہیں؟ ذرا توجہ نہ سنو انشاءاللہ، حوصلے نال سنو گے تے کوئی نہیں، 1-2 منٹ اتے بھی ہو گیا، کوئی نہیں، مسئلہ بڑا بڑا ہے۔ اچھا جی، میں انہاں دا جواب دینا کہ قرآن پاک دے اندر جتھے بہیمت الانعام دا ذکر آیا نا بابا جی، اوتھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پالتو چھپائے جانور، کیڑے؟ پالتو چھپائے جانور، انہاں نو اللہ دے ذکر دے نال ذبح کرو۔ ادھر میرے وال ذرا توجہ کریو بابا جی، جیڑا کٹا وے اے پالیا جاندا کہ نہیں پالیا جاندا؟ مجھ پالی جاندی کہ نہیں پالی جاندی؟ تے کنیاں لتاں نے کٹے دیاں؟ چھپائے کہندے نے 4 لتاں والے نے، مجھ دیاں کنیاں نے 4۔ دوسرے نمبر تے تسی عربی دی لغت اٹھا کے ویکھو، جڑے عرب دان نے تسی کدی انہاں نوں پوچھو نا جڑے عرب چ رہندے نے، بابا جی جنیاں بھی عربی لغتاں کتاباں نے پوری دنیا تے چلدیاں پیاں، ڈکشنریاں چلدیاں پیاں نے، امام فیروزہ پوری دی پڑھ کے ویکھو، لسان العرب پڑھ کے ویکھو، بابا جی ہر عربی دان نے جڑی کتاب لکھی ہے نا لسان العرب عربی ڈکشنری دے تے انہاں لکھیا الجاموس نوع من البقر، ایدہ میں ترجمہ کر لگا پنجابی چھے، انہاں لکھیا ہے وی جیڑا کٹا تے مجھ ہے نا ایک گان دیو یہ قسم ہے۔ الجاموس، جاموس عربی دے اندر کہنے نا کٹے نو، الجاموس کٹے نو بینس، الجاموس نون من ادھر توجہ فرمایا جائے کیا قسم ہے؟ من البقر، گائے دی قسم ہے۔ تسی کسے مولوی نو آکھو جیڑا بندہ توڑنا بحث کردہ نا، انہوں کہا وی منو کسے عربی دی جڑی لغت دی کتاب ہے نا، او منو وخات او دے وچ جتھے کٹے دا ذکر ہے، جتھے مائی دا ذکر ہے، او دے منو دس وی یہ گان دے وچ شامل ہے کہ نہیں شامل؟ پوری دنیا تے جیڑی بھی لغت دی کتاب دے وچ اے ہی لکھیا ہے کہ جڑا کٹا ہے تے مجھ ایک گان دی ایک قسم ہے۔ دوسرے نمبر دے تراز آوے نبی پاک نے کٹے دی قربانی کیوں نہیں کی تھی؟ ادھر توجہ کرو جی، اے ہی بڑا تراز ہے نا جی، نبی پاک نہیں کی تھی تسی کیوں کر دے ہو؟ میں انہاں کے سوال کرنا کہ بابا جی تسی آندے ہو نبی پاک نے کٹے دی قربانی نہیں کی تھی تے اس واسطے کٹے دی قربانی جائز نہیں۔ میں کہا نبی پاک نے کٹے دا گوشت کھادا ہے؟ او بولو تو صحیح، جیڑا آندے نے نہیں کھادا ہاتھ چکو، سارے ہاتھ چکو، کوئی نہیں کھادا، جے کٹا ہوندہ تے کھاندے نا۔ بابا جی اے جیڑا کٹا ہے مجھ جیڑی ہے نا اے دریائی جانور ہے، اے خشکی دا جانور نہیں۔ آج بھی میں 2 باری عمرہ کر کے آیا، منو کتے مجھ نہیں جے لبی عرب دے ویچ، جے تساں کتے ویکھی ہے تے منو دس دیو، مکے مدینہ چلو دس دیو، کتے کٹا ویکھیا ہوئے، کتے مجھ ویکھی ہوئے۔ اے بابا جی پانی دا جانور ہے، اے خشکی دے علاقے چ نہیں ہوندہ۔ انہاں بندیاں نوں پوچھو وی تسی آندے نبی پاک نے کٹے دی قربانی نہیں کیتی، اے مولوی دکان تے جا کے آندے نے وچھا تے کٹا، وہ کہندا کٹا کیتا ہے، وچھے دا لینے تو بھی ہے، آندا نہیں کٹے دا گوشت ذرا چنگا ہوندا ہے۔ میں کہا کھان واسطے کٹے دا گوشت چنگا ہے تے قربانی واسطے کٹا چنگا کوئی نہیں ہے۔ کٹے دا گوشت کھا سکتے ہو قبلہ۔ دوسری مثال ادھر توجہ، نبی پاک نے مجھ دا دودھ پیتا ہے؟ اچھی بولو یار، سارے بولو۔ نبی پاک نے ساری زندگی، قاری آصف صاحب بیٹھے انہوں نے پوچھ لو، حضور نے مجھ دا دودھ پیتا ہے؟ اے مولوی کیوں پیوی جاندے پے؟ اوے انہاں کہتے ہاتھ بناؤ جدو نبی پاک نے نہیں پیتا تے جائز ہی کوئی نہیں، کیونکہ نبی پاک قربانی نہ کرن تے اسی قربانی نہیں کر سکتے۔ تے نبی پاک نے گوشت بھی نہیں جے کھادا کٹے دا، تے نبی پاک نے مجھ دا دودھ بھی نہیں جے پیتا۔ جیڑا مولوی ہن مجھ دا دودھ لین آوے انہوں پھڑ کے آکھیں بھی نبی پاک کی پیتا سی، جے تینوں جواب دے گیا میرے گرے باندھ پھڑ لے۔ بابا کیسی گل ہے؟ نبی پاک دودھ نہیں پیتا، تسی دودھ بھی پیوی جاندے، پر نبی پاک نے کٹے دا گوشت نہیں کھادا، تسی وہ بھی کھائی نہیں جی حلال ہے۔ میں کہا اونج حلال ہے تو قربانی وچ حرام ہو جاندا۔ ذہن ویکھو لوکاں دا بھی اونج سارا کچھ حلال ہے تو اونج حرام۔ او وڈی دلیل تواڈے ذہن دے مطابق بابا جی ٹیڈی بکرا ہوندا ہے کہ ٹیڈی بکرا، اے سارا پنڈ بیٹھا ہے جتھوں جتھوں آئے ہو۔ بابا جی مینوں کوئی مولوی کسے حدیث تو کتاب چو کٹ کے وکھائے
उलमा बैठे ने, किसे एक रवायत विखाए कि नबी पाक ने टैडी बकरे की कुर्बानी दी हो। वो साढ़े भी तो सवाल है ना, सानू भी तो कोई जवाब दियो भाजी। असी एवं गलत तो नहीं लगे भी एवं मूँह चुक के लगे हैं। असी नबी पाक ने टैडी बकरे की कुर्बानी सारी जिंदगी नहीं की। हजूर ने दुंबे किए ने, हजूर ने ऊंट की कुर्बानी की। टैडी कुर्बानी, टैडी बकरे की कुर्बानी लगती है कि नहीं लगती? तुसी पिंड थां दे बंदे हो तां तुहानूं मैं समझाना भी टैडी बकरा ये बकरे की किस्म है, बकरे की नस्ल है। नबी पाक सारी जिंदगी टैडी बकरा नहीं कीता ते मौलवी टैडी बकरा लीला ने क्यों 20,000 का लभ जाएगा। अपनी वारी आवे तो सारा कुछ ही जायज़, जो सुन्नियां दी वारी आवे तो सारा कुछ हराम। पता नहीं यार की वो बंदे वो लभदे ने भी जेडे अगे विचारे दरवेश होण, उन्हां नाल बहस ला छड़ी, फूड़ी ते बहस ला छड़ी, जनाजे ते बहस ला। ओ नहीं जी नहीं, कट्टे की कुर्बानी। जेड़ा आंदा ना कट्टे की कुर्बानी नहीं जायज़, उन्होंने कहीं अज तो बाद सारी जिंदगी कट्टे का मैं तेन गोश्त भी नहीं खाण देना ते मझ दा दुध भी नहीं पीण देना ते टैडी बकरे की कुर्बानी भी नहीं करन देनी, क्योंकि नबी पाक ने की। कोई एक हवाला दियो, जे देवेगा तो मैनू फोन कर लियो, मैं आ जाऊंगा कि टैडी बकरे की नबी पाक ने सारी जिंदगी कुर्बानी दी। सारे पे देंदे ने? नहीं पे देंदे। बोले तो सही यार, कोई ना डरो, 3 कैमरे मैं मेरे तो लगे। हजूर सारी जिंदगी टैडी बकरा है नहीं सी उधर, तो हजूर देनी कितों सी? ते जे टैडी बकरे की कुर्बानी नबी पाक ना देन ते अज 1500 साल बाद लग जाती है, ते कट्टे ने तुहानू की आखिया? कट्टे ने तुहानू केड़ी टक्कर को मार छड़ी है? ए खुदा दा वास्ता जे इधर वेखो, मेरे वाल वेखो, ए जायज़ है। मैं बाबा जी वो किसी फिरके का नाम नहीं लेना, क्योंकि असी खत्म तो बैठे हैं। जेडे आंदे ने नहीं जायज़, मैं उन्होंने मौलवियों की तुहानू वीडियो अपने मोबाइल च विखाना कि जेडे आंदे ने कट्टे की कुर्बानी जायज़ है। जेडे आंदे ने जायज़ है तो अगों आंदे ने तो साढ़े है ही नहीं। मैं क्या जेड़ा हक की गल करे उन्होंने उंज कर छड़ो, करूँ उन्होंने मसलक जी कर छड़ो। ए मेरे मोबाइल च मौजूद है मुफ्ती बहुत वड्डा, जिन्हें कहा कि कट्टे की कुर्बानी जायज़ है। किवें तुसीं नजायज़ कह सकते हो यार? वो मैनू कोई एक हदीस विखाओ, किसी नबी पाक ने फरमाया हो कट्टे की कुर्बानी ना करो, मझ की कुर्बानी ना करो। कुरान पाक की एक आयत विखाओ कि अल्लाह ने फरमाया कट्टे की कुर्बानी जायज़ नहीं। तुसी भी तो किसी ने पूछो कोई दलील दे सानू, ऐ ही दलील जो उन्होंने कोल नबी पाक नहीं की। जो आखणगे ना नहीं की तो फिर अगू तुसां दलीलां देनियां ने वे टैडी बकरे की कुर्बानी भी नबी पाक नहीं दी, ते गोश्त भी नबी पाक कट्टे का नहीं खादा, ते मझ का दुध भी नबी पाक नहीं पीता। हुण सारा कुछ ही हराम हो गया यार। असी पागल ना, साढ़े को दलीलां कोई नहीं। इस वास्ते दो भी हाथ बुलंद करके सुल्तानी कह रहा है कट्टे की कुर्बानी जायज़ है, जायज़ है। 4-5 साल गुजर जा लैन दो, वो भी देन लग बन गया। अब मेरी गल याद रखियो, मैं मुमारा मलका च बह के मजमे च गल पे करना, ए थोड़े साल गुजर लैन दो, वो भी करनगे, हुण भी देंदे ने जी। कि बिला कसम ए वेखो ना, सामने उन्हें गवाही मिल गई, वो कहंदे ना ये भी देंदे ने। बाबा जी उंज गल्लां करनियां वखरियां ने, चोरी चोरी सारा कुछ ही बे करते हैं। इस वास्ते टाइम दूर निकल जाएगा। अल्लाह पाक मेरा पढ़ना थोड़ा सुनना अपनी बाग बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। अच्छा जी, खत्म पढ़ो जी, किन्हें पढ़ना खत्म? माइक दे बिस्मिल्लाह। फिर 2 कुरान पाक पढ़ेंगे, फिर 2 कुरान पाक पढ़ेंगे, सूरत यासीन, सूरत रहमान का। सुभान अल्लाह, बहुत ज़्यादा पढ़ाई मेरी मिलत की गई, अल्लाह कबूल फरमा। या अल्लाह इसका सवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी पाक बारगाह के अंदर पेश किया, मेरे अल्लाह कबूल फरमा। मेरे करीम अल्लाह इसका सवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, हजूर दे वालिदैन, असहाबा कराम, अज़वाज मुतहरात, आले नबी, औलाद अली, तमाम दी पाक बारगाह अंदर पेश किया, मेरे अल्लाह कबूल फरमाओ। सारी महफल का सवाब, सारे खत्म का सवाब, सारे लंगर का सवाब, सारी पढ़ाई का सवाब, बिलखसूस नबी पाक के तवस्सुल दे नाल, नबी पाक की आल के तवस्सुल दे नाल, ये सब का सवाब मलक साहब इन्हों की वालदा साहबा की रूह पेश किया, मेरे अल्लाह कबूल फरमाओ। मेरे अल्लाह माई साहबा एक उम्र गुजार के गई ने दुनिया से, नेक अमल भी किए होने ने, मेरे अल्लाह को गलतियां भी हो गई होनियां ने, मेरे अल्लाह जड़ियाँ गलतियां हुई अपनी रहमत के सदके उन्होंने पर्दा फरमाई, मेरे अल्लाह उन्होंने माफ़ फरमाई। जेडे नेक अमल किए माई साहबा ने, मेरे अल्लाह उन्होंने कबर दे विच उसदा अजर अजीम अता फरमाई। पुत्रा ने पढ़ाई की, पोतरिया ने की, सारिया ने की, मेरे अल्लाह इंतजाम किया, लंगर पकाया अपनी दादी वास्ते, लोगों को बुलाया कि दुआ करो।
میرے اللہ بندے روئے نوجوان بزرگ روئے انہاں رون والی اکھاں دا صدقہ مائی صاحبہ دی بخشے فرمایا جائے مائی صاحبہ دی قبر نو جنت دے باغاں وچ ایک باغ بنایا جائے مائی صاحبہ نو قبر دے اندر سکون راحت عطا فرمایا جائے میرے اللہ والد صاحب تھوڑے زندہ بہت ہو گئے اللہ پاک انہاں دے والد صاحب دی کامل بخشش و مغفرت فرما انہاں دے والدین دی قبراں تے رحمتاں اور برکتاں دا نزول فرما انہاں دا بھائی جڑا دنیا تو گیا میرے اللہ انہاں واسطے بھی دعائے بخشش ہے میرے اللہ انہاں دی بھی بخشش فرمایو اے جنہ مجمع آیا ہے میرے اللہ جتھو جتھو لوگ چل کے آئے ہیں میرے اللہ ہمدردی واسطے آئے ہیں تزیت واسطے آئے ہیں پیار واسطے آئے ہیں میرے اللہ سب دا آنا قبول فرمائے سب دا بیٹھنا قبول فرمائے اینا وچو جنہ جنہ دے والدین پتران چھاڑ کے ٹر گئے ہیں تیاں چھاڑ کے ٹر گئے ہیں میرے اللہ انہوں دے والدین دی بخشی فرمائے جنہ دے والدین زندہ نے سانو اپنے والدین دا ادب کرنے دی توفیق عطا فرمائے سانو اپنے ماں باپ نال پیار کرنے دی توفیق عطا فرمائے اپنے ماں باپ دے پیر چومن دی توفیق عطا فرمائے اپنے ماں باپ نو خرچہ دین دی توفیق عطا فرمائے میرے اللہ جڑے بیمار نے جتھے جتھے کوئی بیمار ہے میرے اللہ صحت عطا فرمائے گھراں اندر ہسپتال اندر میرے اللہ جناب سجاد دی بیماری دا صدقہ تمام بیماراں نو صحت عطا فرمایو تمام بیماراں نو صحت کاملہ صحت عاجلہ عطا فرمایو میرے اللہ روی بھائی انہاں نو آپس دے اندر پیار سلوک محبت اتفاق اتحاد عطا فرمایو ممارا ملکہ دے وچ رہن والا جڑا جڑا بھی کوئی بچندہ ہے رہن والا میرے اللہ سب دی خیر سب دے فضل عدل کریں تے تھر تھر کمبن اچھیاں شاناں والے میاں صاحب نے بڑی بڑی گل کر چھڑی عدل کریں تے تھر تھر کمبن اچھیاں شاناں والے فضل کریں تے بخشے جامن میں ورگے موقع لے اور میاں صاحب اس تو بھی اگلی گل کر گئے آپ فرماندے نے جے میں ویکھاں عملاں والے تے کچھ نہیں ہوں میرے پلے جے میں ویکھاں عملاں والے تے کچھ نہیں ہوں میرے پلے جے میں ویکھاں رحمت تیری تے مولا بلے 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 میرے اللہ سب نو صحت سب نو تندرستی جنہ دے پتر پائی رشتہ دار بیرون ملک چ نے میرے اللہ انہاں دی خیر ملک عدنان صاحب بیرون ملک نے میرے اللہ انہاں دی خیر جنہ جنہ دے پتر بیرون ملک نے پردیس دے اندر نے سب دی خیر سب تے فضل سب تے کرم صلی اللہ تعالی علی رسولی خیر خلقہ محمد و علی آلہ